प्यारे दोस्तों, इंसान इस दुनिया पर कदम रखते ही इस दुनिया को समझने, इसकी बनावट और इसके राजों को जानने की कोशिश में लग गया और इंसानों ने इस दुनिया में आकर ऐसी निशानियां देखी जिसने उसे सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये दुनिया बिना किसी खालिक के नहीं चल सकती और इतना बड़ा पेचीदा निज़ाम बिना किसी खालिक के कंट्रोल के नहीं चल सकता। इस सवाल का जवाब अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों पर नाजिल करदा आसमानी किताबों में दिया। लिहाजा जब कुरैशी मक्का हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मौजज़ा दिखाने को कहा करते तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें ये जवाब देते कि ये कुरान ही सबसे बड़ा मौजज़ा है, क्योंकि इस किताब में ना सिर्फ तमाम ज़मानों के वाक़यात व हालात और तमाम मसाइल के लिए नूर व हिदायत है, बल्कि आने वाले ज़मानों के लिए भी मशाल राह है, क्योंकि ये किताब तमाम इंसानियत की रहनुमाई के लिए नाजिल की गई है, जिसमें फल्कियात, नबातात, अर्जियात, रियाजियात और तमाम शोबों से जुड़ी तमाम बातें और हैरत अंगेज राज मौजूद हैं, जिसे आज की जदीद साइंस दरियाफ्त कर रही है और हैरत से इस मुकद्दस किताब की तरफ देख रही है, जो आज से तकरीबन 1400 साल पहले हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। जिस वक्त साइंस और टेक्नोलॉजी का नामो निशान तक ना था, इस मुकद्दस किताब में इस कायनात से जुड़े बेशुमार राज मौजूद हैं, जिनमें से चंद एक नुकात का आज हम जिक्र करेंगे। बस आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नंबर 1, लोहा जमीन पर मुख्तलिफ शक्ल में पाया जाता है, मगर ये जमीन का मादा नहीं बल्कि ये आसमान से इस दुनिया में आया है। साइंस की इस नई तहकीक के मुताबिक लाखों करोड़ों साल पहले कुछ सितारे धमाके से फटे और उनके टुकड़े जमीन पर आ गिरे और इस तरह लोहा जमीन पर उतारा गया, जिसका जिक्र कुरान मजीद में यूं मिलता है कि हमने लोहे को जबरदस्त ताकत देकर उतारा ताकि इंसान इसका फायदा उठा सके। नंबर 2, आज से 1400 साल पहले जब कोस्मोलॉजी का इल्म मौजूद ना था और ना ही टेलीस्कोप की दरियाफ्त हुई थी, उस वक़्त कुरान मजीद ने इस कायनात के बारे में कहा था और आसमान को हमने अपनी कुदरत से बनाया और बेशक हम इसे फैलाते जा रहे हैं। दोस्तों, इसकी तस्दीक 20वीं सदी के मशहूर साइंसदान स्टीफन हॉकिंग ने अपनी किताब ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम में की है। हॉकिंग ने लिखा है कि ये कायनात मुसलसल फैल रही है और ये इस सदी की सबसे बड़ी दरियाफ्त है। दोस्तों, इस आयत की मजीद तशरीह में मशहूर इस्लामी मुफक्किर इब्न अरबी ने अपनी तहरीरों में लिखा है कि अल्लाह की तख्लीक का ये अमल मुसलसल जारी है और ये कायनात फैलती जा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अबू जहल के मुतालिक आयात नाजिल हुई। यकीनन अगर ये बाज ना रहा तो हम इसकी पेशानी के बाल पकड़कर घसीटेंगे, ऐसी पेशानी जो झूठी खताकार है। दोस्तों, ये आयत इसलिए नाजिल हुई थी क्योंकि अबू जहल बहुत झूठ बोला करता था। इस आयत में दिमाग के सामने वाले हिस्से को झूठा कहा गया है। दोस्तों, आज जदीद साइंस हमें ये बताती है कि दिमाग का प्री फ्रंटल एरिया यानी सामने वाला हिस्सा सच और झूठ बोलने का जिम्मेदार होता है। यूं कुरान मजीद ने पेशानी की तरफ इशारा करके इस साइंसी हकाइक को साबित कर दिया। सूरह अल-क़ियामा में अल्लाह ताला का इरशाद है, हाँ ज़रूर करेंगे, हम तो कादिर हैं कि इसके पोर पोर तक दुरुस्त कर दें। दरअसल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले हर शख्स का अलग अलग फिंगरप्रिंट होता है, यहाँ तक कि जुड़वां बच्चों तक का फिंगरप्रिंट मुख्तलिफ होते हैं। ये फिंगरप्रिंट एक इंसान की सबसे इनफरादी शनाख्त होती है, जिसे आज 20वीं सदी में फोरेंसिक साइंस इस्तेमाल कर रही है। लेकिन कुरान मजीद ने आज से 1400 साल पहले ही बयान कर दिया था कि बरोज़ क़यामत अल्लाह इंसान की हड्डियों और उंगलियों के पोर पोर तक दुरुस्त करके उससे जिंदा उठाएगा। दोस्तों, कुछ साल कबल यूनिवर्सिटी ऑफ ल्यूजन की एक रिसर्च में बताया गया है कि चींटी दूसरे कीड़े मकोड़ों के मुकाबले में काफ़ी समझदार और मुहर्रिक होती हैं, क्योंकि वो आपस में बातें करती हैं। दरअसल ये चींटियां अपने मुंह में एक फ्लूइड निकाल कर दूसरे चींटी के मुंह में रख देती हैं और वो इस पैगाम को डिकोड करके इसे समझ लेती हैं। कुरान मजीद में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़ये के ज़िमन में कहा गया है कि एक चींटी ने कहा कि ए चींटियों, अपने बिलों में घुस जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उसका लश्कर तुम्हें कुचल डाले और उन्हें खबर भी ना हो। बरसों कबल मुहल्लिदीन कुरान पाक और मुशरिक इस वाक़ये को महज किस्सा और अफसाना करार देते रहे और मजाक बनाते रहे कि चींटियां कैसे बात कर सकती हैं, जिसे आज जदीद साइंस ने अपनी तहकीक से साबित कर दिया।
دوستو قرآن مجید میں میتھامیٹیکل کیلکولیشن کے بھی حیران کر دینے والے حقائق اور اشارے موجود ہیں۔ مثلا قرآن مجید میں لفظ البحر یعنی سمندر 32 مرتبہ آیا ہے اور لفظ البر یعنی زمین 13 مرتبہ آیا ہے۔ ریاضی کی پرسنٹیج کے اصولوں کے تحت دونوں نمبرز کو جمع کریں تو 45 کا عدد نکلتا ہے، یعنی سمندر کا تناسب 71% اور زمین کا 28% بنتا ہے، جو آج کی ہمیں جدید سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس دنیا میں سمندر اور زمین کا تناسب بالکل اتنا ہی ہے، لہٰذا یہ کوئی اتفاق نہیں ہو سکتا کہ اتنے ایکوریٹ پرسنٹیج قرآن مجید میں موجود ہوں۔ یہ صرف اسی کا کلام ہو سکتا ہے جس نے سمندر اور خشکی کو تخلیق کیا ہو۔ دوستو دنیا کا ہر جاندار خلیوں سے بنا ایک مخلوطی مخلوق ہے اور خلیوں سیل سے ہی تمام جاندار کی تخلیق ہوتی ہے۔ ان خلیوں کا مرکزی کردار کروموزوم ہوتا ہے جس سے ڈی این اے بنتا ہے۔ دراصل دنیا کے ہر جاندار کے اندر مخصوص تعداد میں کروموزومز پائے جاتے ہیں۔ ان کروموزومز میں اس جاندار کے تمام موسی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو وہ اپنے آباء و اجداد سے حاصل کرتا ہے، جس میں اس کی بناوٹ، شکل و صورت، ادوار و اطوار سب کچھ موجود ہوتی ہیں۔ انسان کے خلیوں کے اندر 46 کروموزومز پائے جاتے ہیں، گھوڑوں کے اندر 64، بلی کے اندر 38، جبکہ بکریوں کے اندر 60 کروموزومز موجود ہوتے ہیں، اور اسی طرح ہر جاندار، ہر پودوں کا اپنا الگ الگ کروموزومز نمبر ہوتا ہے۔ دوستو کروموزومز کی یہ دریافت پروفیسر والٹر فلیم نے سال 1882 عیسوی میں کی تھی، جبکہ انسانی کروموزومز کی دریافت سال 1956 میں ہوئی تھی۔ اب اگر ہم قرآن مجید میں سورہ الزلزلہ میں غور کریں تو اس آیت میں موجود لفظ انسان سے پہلے 46 حرف آتے ہیں۔ یہ حیران کن بات ہے کہ انسانی جسم میں بھی 46 کروموزومز پائے جاتے ہیں۔ اسی طرح سورہ البقرہ میں لفظ بندر سے پہلے 48 حرف آتے ہیں اور بندر کے جسم میں بھی 48 کروموزومز ہوتے ہیں۔ اسی طرح سورہ کے اندر لفظ شہد کی مکھی سے پہلے 16 حرف آتے ہیں، جبکہ شہد کی مکھی کے اندر بھی 16 کروموزومز ہوتے ہیں۔ سورہ عمران میں لفظ گھوڑا سے پہلے 64 حرف آتے ہیں اور گھوڑوں کے خلیوں کی بھی تعداد اتنی ہی ہے، اور اسی طرح سورۃ کاف میں لفظ اونٹ سے پہلے 74 حروف آتے ہیں جو اونٹ کا کروموزومز نمبر ہے۔ دوستو قرآن مجید میں بے شمار سائنٹیفک ٹویٹس کے علاوہ بہت ساری پیشن گوئیاں یعنی فیوچر پریڈکشن بھی موجود ہیں، جن میں بہت ساری پیشن گوئیاں وقوع پذیر ہو چکی، جبکہ کچھ کا ہونا ابھی باقی ہے۔ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں تشریف فرما تھے، اس وقت دنیا کی دو عظیم طاقتیں یعنی روم اور فارس کے درمیان شدید جنگ برپا تھی۔ جنگ میں مسلسل پرشین امپائر کی فوج کو رومن امپائر شکست دے رہی تھی۔ مشرکین مکہ فارس کی فتح سے بہت خوش تھے، کیونکہ فارس بھی آگ کی پوجا کیا کرتے تھے اور وہ بھی مشرک تھے، لہٰذا اس دوران سورہ روم کی آیات نازل ہوئیں۔ روم والے قریب ترین زمین میں مغلوب ہوں گے، یعنی وہ شکست کے بعد چند ہی سالوں میں غالب آ جائیں گے۔ عربوں کے لیے یہ پیشن گوئی بالکل ناقابل یقین تھی، کیونکہ رومی مسلسل شکست پہ شکست کھا رہے تھے، لیکن چند ہی عرصے کے بعد قیصر روم قسطنطنیہ سے باہر نکلا اور اس کی فوجوں نے فارسیوں پر پے در پے حملے کیے، جس سے فارسیوں کو شکست ہوئی اور رومی غالب آ گئے۔ رومیوں کے متعلق یہ عالمی پیشن گوئی کوئی معمولی بات نہیں تھی، بلکہ یہ قرآن مجید کا ایک حیرت انگیز معجزہ تھا جسے قریش مکہ دیکھ کر حیران ہو گئے۔ دوستو 9 ہجری میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں مسلمانوں نے مکے کو فتح کیا تو فتح مکہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی کہ بے شک اللہ مسلمانوں سے راضی ہو گیا اور انہیں جلد ہی فتح نصیب ہوئی، اور اب مزید بہت سی نعمتیں بھی دیں گے جنہیں وہ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں مسلمانوں کو فتح مکہ کے بعد کئی جنگوں میں فتح کی خوشخبری دی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ پھر مسلمانوں نے خیبر، حنین، تبوک اور خلفاء کے دور میں بے شمار علاقوں کو فتح کیا اور مسلمانوں کو بے شمار مال غنیمت حاصل ہوا۔ دنیا میں ایسی کوئی کتاب موجود نہیں جس کے ہر ورق، ہر آیت، ہر جملے، ہر لفظ میں اتنے راز پوشیدہ ہوں۔ کسی انسان یا جن کے لیے ایسی کتاب لکھنا ناممکن ہے۔ یہ سب وہی بتا سکتا ہے جس نے یہ سب بنایا ہو، جو اس کائنات تمام مخلوق کا خالق ہو۔ قرآن
مجید کے اور کتنے راز اور پیشن گوئیاں مستقبل میں سامنے آئیں گی یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن یہ بات واضح ہے کہ انسانی دماغ کا قرآن مجید کو سمجھنے کا یہ سفر ابھی نامکمل ہے اور یہ سفر ابھی جاری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برے اعمال سے بچائے۔ اسی طرح کی مزید معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس اسلامی چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔